अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तला सिकंदर और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। मौलाना फजल रहमान वर्सेस फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर। मौलाना फजल रहमान ने ऐसा क्या कर दिया है कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तोपों का जो रुख है वो मौलाना फजल रहमान की तरफ है। ये जो मौजूदा निज़ाम है, इनको सपोर्ट करने वाले, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करने वाले, ये सब के सब मौलाना फजल रहमान के पीछे हाथ धो के पड़ गए हैं। उसकी वजह यह है कि हालिया दिनों में ही मौलाना साहब ने एक स्पीच की है जिसमें उन्होंने कुछ सच्ची बातें की। आई वुड से कि पहली बार मौलाना फजल रहमान ने सच्ची बातें की और वो सच्ची बातें इस मिलिट्री निज़ाम को, इस मौजूदा निज़ाम को हज़म नहीं हुई हैं। वो क्या बातें हैं, इस हवाले से हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ अडयाला जेल के बाहर इस वक्त क्या हो रहा है। आज मुलाकात का दिन है। इमरान खान साहब की बहनें अडयाला जेल पहुँच गई हैं। उन्होंने स्ट्रीट मूवमेंट का भी ऐलान किया था। मुलाकात आज होगी या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इस हवाले से भी हम बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मौलाना फजल रहमान के हवाले से। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर वर्सेस मौलाना फजल रहमान। जो तकरीर की है मौलाना ने, उसमें कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उन्होंने उठाए हैं। सबसे पहली बात यह है कि वो कहते हैं, ये एक बहुत ही सख्त बात की है उन्होंने, शुहदा के खून का एहसान हम पर आप क्यों डालते हो। उन्होंने कहा है, हल्फ आप लेते हैं, हम टैक्स पे करते हैं, हमारी वजह से आपकी तनख्वाहें आपको मिलती हैं। उसके बाद आप ये जो शुहदा के खून का जो एहसान है वो आप हम पर डाल देते हो। आप यह हल्फ लेते हो कि हमने इस मुल्क की सरहदों की हिफाजत करनी है। आपका काम ही लड़ना है, आपका काम इलेक्शन लड़ना नहीं है, आपका काम है मुल्क की सरहदों की हिफाजत करना। यह एक बहुत ही सख्त बात की है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को इस बात की बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हुई है कि यह बात हमें इन्होंने क्यों कही है। इस वजह से ये कुछ जो टाउट साफ़ी हैं, ये जो मौजूदा निज़ाम को सपोर्ट करने वाले हैं, ये सब के सब मौलाना फजल रहमान के पीछे हाथ धो के पड़ गए हैं। आप पीछे ही नहीं छोड़ रहे। सोशल मीडिया पर इस वक्त ये हलचल मची हुई है मौलाना फजल रहमान के हवाले से। दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात उन्होंने कही है वो है कि लश्कर बनाना चाहती है पाकिस्तान आर्मी, यानी एक बार फिर पाकिस्तान की आवाम को ये इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं कि आपने दहशत गर्दों के साथ लड़ना है। दोबारा ये लश्कर बना, मतलब हल्फ आपने लिया है। आपका काम है मुल्क की सरहदों की हिफाजत करना। अवाम क्यों लड़े आपकी जंग? अवाम का काम है लड़ना। इससे पहले भी आपने लश्कर बनाया, उन्होंने ही दहशत गर्दों को निपटाया है। आपने तो कोई जंग लड़ी ही नहीं है। आपने कौन सी दहशत गर्दी की जंग लड़ी है? इस वक्त हालात इस कदर ख़राब हैं। बलूचिस्तान के अंदर हालात आपकी वजह से ख़राब हैं। कश्मीर के अंदर हालात जो है वो कंट्रोल से बाहर हैं। वो कहते हैं कि हमारे जब तक मुतालबात नहीं माने जाएंगे हम तो जो है सड़कों में ही होंगे, हमने हार माननी नहीं है। कश्मीरी अवाम का तो ये कहना है। बलूचिस्तान के अंदर एहतजाज हो रहा है, वो लाशें लेके बाहर बैठे हैं कि हमारे जो है मुतालबात माने जाएँ। आप चाहते ही नहीं है कि बलूचिस्तान के अंदर जो अमन व अमान कायम हो। वहाँ पर मादनियात हैं, आप चाहते हैं कि ये दहशत गर्दी चलती रहे, क्योंकि अगर वहाँ पर अमन आ गया तो जो बलूचिस्तान की आवाम है वो आपसे हेल्थ केयर मांगेगी, वो आपसे एजुकेशन मांगेगी, वो आपसे इंफ्रास्ट्रक्चर मांगेगी कि हमें ये सारी चीज़ें आप ला कर दें। केपी के और बलूचिस्तान दोनों के हालात आपके सामने हैं। दोनों सूबों में जंग चल रही है और ऊपर से सोने पे सुहागा ये बात है कि कश्मीर के अंदर भी जो हालात हैं वो कंट्रोल से बाहर हैं। तो आप ये क्या साबित करना चाह रहे हैं? आप सिर्फ एक काम करें, मुल्क की सरहदों की हिफाजत आपसे हो नहीं रही है। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है मौलाना फजल रहमान ने कि इनको इतना ही शौक है सियासत में आने का, ये वर्दी उतार कर इलेक्शन लड़ें। ये वर्दी उतारें, ये इलेक्शन वाला काम शुरू कर दें। ये जनरल मुशर्रफ ने भी यही किया था। एक सीट वो जीता था, वो भी ज़बरदस्ती दिलवाई थी इधर चित्राल के पहाड़ों में। सियासत उसने भी की है। ये कौंसलर का इलेक्शन नहीं जीत सकते, ये मुल्की सतह का इलेक्शन जीतेंगे। ये आपको इतना ही शौक है सियासत में आने का, तो इस बात से इनको बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ हुई है। इन साथियों को भी, इस मौजूदा निज़ाम को मानने वालों को भी इनको बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ है, क्योंकि इनको चुभी है यह बात कि मौलाना फजल रहमान ने जब यह कहा है कि वर्दी उतार कर आप इलेक्शन लड़ें, पता चल जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जनरल परवेज़ मुशर्रफ वो ये फैसले करता था कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बनेगा। और फिर ऐसा वक्त भी आया जब वो वहाँ से बाहर हुआ है, जब उसने अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाई है, तो वो एक सीट भी नहीं जीत सका। ये क्रेडिबिलिटी रह गई थी उसके बाद जनरल मुशर्रफ की। ताकत में तब तक था जब तक वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था, उसके बाद उसकी ताकत ख़त्म। अभी जनरल बाजवा को कोई पूछता भी नहीं, सब गालियाँ देते हैं। जितने भी जर्नल जो जाते हैं, जो रिटायर होते हैं, उसके बाद गालियाँ पड़ती हैं इनको। पाकिस्तान के अंदर ये रहना ही पसंद नहीं करते। और उसके बाद ये मुहब्बुल वतनी का भी जो ताना है वो हमें देते हैं कि पाकिस्तान की जो अवाम है वो मुहब्बुल वतन नहीं है। पाकिस्तान की अवाम जो है पाकिस्तान के साथ खड़ी नहीं है। पाकिस्तान की अवाम ने जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, ये जो कश्मीर आपको थोड़ा सा आज़ाद अभी आप देख रहे हैं, ये पठानों ने आपको आज़ाद करके दिलाया है। बलूचिस्तान के अंदर हालात इस कदर ख़राब हैं, कंट्रोल आपसे हो ही नहीं रहे हैं, दहशत गर्दी के इस कदर वाक़यात हो रहे हैं BLA वालों ने। और ये कोई पहली बार नहीं है।
ان 4 سالوں میں پاکستان بہت ہی بہتر پوزیشن میں تھا. اتنی زیادہ دہشت گردی پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی. ریکارڈ بریکنگ آپ نے قرضے لیے ہیں. ہماری اکانومی کا جو حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ایکسپورٹ ہماری بالکل نہ ہونے کے برابر ہیں. انٹرنیشنل جو کمپنیز ہیں وہ پاکستان کو چھوڑ کر چلی گئی ہیں. کوئی بھی ملک پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کے لیے تیار نہیں ہے. جو آپ کی دوستی ہے چین کے ساتھ وہ بھی اب نہیں رہی ہے. چین آپ کو دوست نہیں مانتا. آپ نے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے چائنا کے ساتھ آپ نے تمام رابطے ختم کر دیے ہیں. اور اگر یہ جنگ آگے فل سکیل وار ہوتی ہے, یہ ابھی جنگ دوبارہ چل گئی ہے, پاکستانیوں کو تو بانا چاہیے اس موجودہ نظام کو کہ ایک بار جنگ شروع ہو ہم پھر پیٹرول مہنگا کر دیں گے. اور پیٹرول آلریڈی مہنگا ہے, ابھی یہ 500 سے بھی اوپر جائے گا. ابھی تو کچھ مہنگا کیا ہی نہیں ہے انہوں نے. یہ چیزیں ابھی مزید آگے بڑھیں گی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرا ہر میں اس حوالے سے یہ پیغام ہے, اس ٹاپک کے حوالے سے, کہ پاکستان کی عوام کو جاگنے کی ضرورت ہے. پاکستان کی عوام کو کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان کی عوام کو غیرت کھانے کی ضرورت ہے کہ آپ کے ساتھ بہت ہی بڑا ظلم ہو رہا ہے. بلوچیوں کے ساتھ وہ ہمارے بھائی ہیں, کشمیریوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. آپ کو ان کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے. ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے میڈیا اپنے کنٹرول میں کیا ہوا ہے. کوئی بھی جو صحافی ہے وہ ساری باتیں کرے گا, صرف یہ بات نہیں کرے گا جو کچھ اس وقت بلوچستان میں ہو رہا ہے, کیونکہ اجازت ہی نہیں ہے ان کو. بکے ہوئے ہیں, پیسے ملتے ہیں ان کو, لہٰذا یہ بات بھی نہیں کرتے اس حوالے سے. تو مولانا فضل الرحمان نے جو باتیں کی ہیں وہ انہیں چبھی ہیں. ان کو تکلیف ہوئی ہے اس بات سے. بالکل ٹھیک باتیں کی ہیں. آئی ووڈ سے کہ پہلی بار انہوں نے سچی باتیں کی ہیں جو ان کو ہضم نہیں ہوئی ہیں. ان کا کام ملکی سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ کے سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے آپ چھٹی پہ ہی نہیں گئے. آپ نے جتنی مداخلت کی ہے پاکستان کا بیڑا غرق پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کیا. اور میں اب بھی یہی کہوں گا کہ جس دن پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سیاست کرنا چھوڑ دے گی, کاروبار کرنا چھوڑ دے گی, پاکستان جو ہے خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. پاکستان کا انفراسٹرکچر بہتر ہو جائے گا, پاکستان کی اکانومی گرو ہوگی. یہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے اس میں بھی مداخلت کرتے ہیں. فیلڈ مارشل کا کیا کام بنتا ہے کہ وہ تہران جائے, وہ امریکہ جائے, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کرے. یہ کام پرائم منسٹر کے ہیں. فورن جو منسٹر ہے وہ جاتے ہیں, وہ ملتے ہیں. یہ ہر جگہ پہنچا ہوتا ہے. ہمارا جو ملک کا پرائم منسٹر ہے وہ فیلڈ مارشل کے پیچھے, اس کا کام ہے فیصلے کرنا. اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ابھی آپ اندازہ کریں, ڈی ڈی آئی ایس پی آر کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ بغیرتی انہوں نے کی. بہرحال یہ ایک ڈیولپمنٹ تھی, میں نے کہا آپ کے سامنے رکھ دوں. اب ہم بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب. وہ ہے اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر کیا ہو رہا ہے. میں ابھی دیکھ رہا تھا, اس وقت کافی بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح کی اسٹریٹ موومنٹ ہی ہو رہی ہے. علیمہ خانم صاحبہ خطاب کر رہی تھیں. اور اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر ہنگامی صورتحال بھی آپ کہہ سکتے ہیں. بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں. ملاقات ہوگی یا نہیں اس بات کا آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. ملاقات نہیں ہوگی, نہ انہوں نے کروانی ہے. عمران خان نے کبھی بھی باہر نہیں آنا, یہ بات کنفرم ہے. کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس طرح باہر نہیں نکل رہی. انہوں نے اس طرح اپنے آپ کو پروو نہیں کیا, چاہے وہ گنڈا پور ہو یا سہیل آفریدی ہو. یہ اس طرح پرفارم نہیں کر سکے. عمران خان کی ضمانت کے حوالے سے یہ کوئی اقدام نہیں اٹھا سکے. تو اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر لوگوں کا ایک جمع غفیر ہے. بڑی تعداد ضرور موجود ہے, لیکن مجھے نہیں لگ رہا. عمران خان کی تینوں بہنیں وہاں پر موجود ہیں, لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ وہاں پر ان کی ملاقات ہوگی. عمران خان کی بہنوں کو الاؤ کیا جائے گا. ان کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ آپ کے سامنے نہیں ہیں. وہ چاہتی ہیں کہ عمران خان کا الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں علاج کروایا جائے. جو ذاتی معالجین ہیں ان کی موجودگی ہونی چاہیے. فیملی کے ساتھ ملاقات کی اجازت ہونی چاہیے. کیونکہ جب نواز شریف تھے ان کی دعوتیں ہوتی تھی, ہر ہفتے جو ہے 150 سے 200 لوگ ان کو ملنے آتے تھے. تو عمران خان کے ساتھ اس طرح کا کوئی چکر نہیں ہے. پچھلے 1 سال سے 8 یا 9 ماہ سے وہ بندہ قید تنہائی میں ہے. ایک بار یہ ملنے دیتے ہیں, اس کے بعد 8 مہینے پھر قید تنہائی. تو آپ ایک طرح سے یہی کہہ سکتے ہیں کہ پچھلے 4 سال سے وہ بندہ قید تنہائی میں ہے. اس کی فیملی کو اس سے ملنے نہیں دیا جا رہا. جو اس کا بنیادی حق ہے, جو اس کے بنیادی رائٹس ہیں, وہ اسے مہیا نہیں کیے جا رہے. کیونکہ وہ پاکستان میں پیدا ہوا ہے, کیونکہ وہ پاکستان کے اندر ہے. وہ سابقہ پرائم منسٹر ہے پاکستان کا, اس کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے. اور بے بنیاد گھٹیا کیسز اس پر دائر کر رکھے ہیں 200 سے زائد, جس میں عدت نکاح جیسے گھٹیا کیسز دائر کر رکھے ہیں. القادر ٹرسٹ جہاں پر سیرت پر لیکچر دیے جاتے ہیں, سیرت پڑھائی جاتی ہے اس یونیورسٹی میں, اس یونیورسٹی کے انہوں نے بھی کیس دائر کر رکھا ہے. جہاں پر اعلیٰ معیار کی تعلیم دی جاتی ہے, صوفیزم پڑھایا جاتا ہے, سیرت پڑھائی جاتی ہے, اسلامی تعلیمات دی جاتی ہیں وہاں پر. لیکن انہوں نے اس طرح کے آگے معاملات کیے ہوئے ہیں. پاکستان کی جو عدالتیں ہیں وہ آزاد نہیں ہیں, نہ ہی وہ آزاد ہوگی. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے انڈر ہیں وہ, انہوں نے کیسے آزاد ہونا ہے.
تو یہ سارے معاملات اس وقت چل رہے ہیں، اور مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ آج بھی عمران خان سے ملاقات نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے ایک اور ولاگ بھی ہم کریں گے، جیسے ہی یہ آگے اپڈیٹس ہمیں پتہ چلیں گی تو میں آپ کو آگاہ کروں گا انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔